आयत नंबर 225 के अंदर अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहा है, ला युआखिजुकुमुल्लाह, नहीं गिरफ्त फरमाता, नहीं पकड़ फरमाता अल्लाह तुम्हारी बिल्लग़्व, लग़्व में फी अयमानिकुम, तुम्हारी कसमें, यानी जो बेइरादा तुम्हारे मुंह से जुबान से निकल जाए उन कसमों के बारे में अल्लाह तबारक व तआला गिरफ्त पकड़ नहीं फरमाता। वलाकिन युआखिजुकुम, लेकिन गिरफ्त फरमाता है अल्लाह तबारक व तआला बिमा कसबत कुलूबुकुम, जो काम तुम्हारे दिल ने किए, जो काम तुमने दिल से किए उस पर अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी गिरफ्त फरमाएगा, अल्लाह तबारक व तआला पकड़ फरमाएगा। वल्लाहु गफूरुन हलीम, और अल्लाह तबारक व तआला बख्शने वाला भी है और हिल्म वाला भी है। अब इस आयत में बताया जा रहा है कि अल्लाह उन कसमों में तुम्हारी गिरफ्त नहीं फरमाएगा जो बेइरादा जबान से निकल जाए। अब कसम जो है तीन तरह की होती है, एक होती है लग़्व, एक होती है गमूस और एक होती है मुनाकिदा। अब लग़्व क्या है कि किसी चीज को अपने ख्याल में सही जानकर कसम खाई और हकीकत में वो इसके खिलाफ हो, और ये माफ है और इस पर कफारा नहीं है। जिन्हें अपने ख्याल में सही जानकर कसम खाई और हकीकत में वो उसके खिलाफ हो, ये माफ है, इसका कफारा नहीं है। अब गमूस क्या है कि किसी गुजरी हुई चीज पर जानबूझकर झूठी कसम खाए, किसी गुजरी हुई चीज पर कोई गुज़िश्ता पुराना वाक़या है और जानबूझकर उस पर झूठी कसम खा रहा है तो ये हराम है और इस पर इसके मुतल्लिक़ हदीस के अंदर सख्त वईदें हैं। अब तीसरी किस्म जो है वो मुनाकिदा है कि किसी आइंदा चीज पर कसम खाए, उस कसम को अगर तोड़े तो बाज़ सूरतों में गुनाहगार भी है और कफारा भी लाज़िम होता है। मुफ्ती अमजद अली आज़मी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि कसम खाना जायज है मगर जहां तक हो कमी बेहतर है, और बात पर कसम खानी नहीं चाहिए। और बाद लोगों ने कसम को तो तकिया कलाम बना रखा है कि हर बात पर कसम खाते हैं। इससे जो अगली आयत है, आयत नंबर 226, इस आयत नंबर 226 के अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला इरशाद फरमाता है, लिल्लज़ीना युलूना मिन निसाइहिम तरब्बुसु अर्बाति अशहुर, लिल्लज़ीना उनके लिए, युलूना जो इला कर बैठते हैं, कसम खा बैठते हैं, मिन निसाइहिम अपनी औरतों से, तरब्बुसु अर्बाति अशहुर तो वो रोके रखें, मोहलत है उनके लिए 4 महीने की, यानी उनकी औरतों के पास जाने के लिए उनके पास 4 महीने की मोहलत है। फ़इन फ़ाऊ, फ़इन पस अगर, फ़ाऊ लौट आए, इस मुद्दत के अंदर वापस आ जाएं, फ़इन्नल्लाह गफूरुन रहीम, तो अल्लाह तबारक व तआला बख्शने वाला भी है और मेहरबान भी है। अब ये कसम खाना, इसके अंदर जो कसम की बात हो रही है वो ये है कि कसम खाना कि मैं अपनी बीवी से 4 महीने तक या कभी भी सोबत नहीं करूंगा, ज़वाजी ताल्लुकात नहीं करूंगा, तो इसे इला कहते हैं। अब इला का हुक्म क्या है? इसका हुक्म यह है कि अगर कसम तोड़ दे और 4 माह के अंदर अज़वाजी ताल्लुकात कायम कर ले तो तब उस पर कसम का कफारा वाजिब है, वरना 4 माह के बाद औरत को जो है तलाक बायना पड़ जाएगी। 4 माह के बाद औरत को तलाक बायना हो जाएगी। तलाक बायना वो होती है जिसकी वजह से फौरी तौर पर निकाह टूट जाता है, तो 4 महीने बाद उनके जो निकाह है फिर वो टूट जाएगा। इससे अगली जो आयत है, आयत नंबर 227, इस आयत नंबर 227 के अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला इरशाद फरमाता है, व इन आज़मुत तलाक, अगर वो इरादा कर लें, पक्का इरादा कर दें तलाक का, छोड़ देने का, फ़इन्नल्लाह समीउन अलीम, तो अल्लाह तबारक व तआला सुनने वाला भी है, जानने वाला भी है। अब ज़माने जहलियत के अंदर लोगों को क्या मामूल था कि अपनी औरतों से माल तलब करते, अगर वो देने से इनकार करती तो 1 साल 2 साल 3 साल या उससे ज्यादा अरसे के लिए उनके पास ना जाने और अज़वाजी ताल्लुकात तर्क करने की कसम खा लेते और उन्हें परेशानी में छोड़ देते कि ना वो तो वो बेवा कहलाती थी और ना वो शोहरदार होती थी। इस्लाम ने इस जुर्म को मिटाया और ऐसी कसम खाने वालों के लिए 4 महीने की मुद्दत मुअय्यन फरमा दी कि अगर औरत के पास ना जाने की कसम उठा ले तो उसके पास 4 महीने हैं। 4 महीने के अंदर अगर वो वज़ू कर लेता है, औरत के साथ ज़वाजी ताल्लुकात कायम कर लेता है, तो वो बीवी उसके लिए तो वापस हो जाएगी, लेकिन उसे कसम का कफारा अदा करना होगा। लेकिन अगर 4 महीने वो हकूक की अदायगी नहीं करता तो फिर उनके दरमियान जो है वो तलाक बायना हो जाएगी। इससे जो अगली आयत है, आयत नंबर 228, इस आयत नंबर 228 के अंदर अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, वल मुतल्लकातु यतरब्बसना बि अनफुसिहिन्ना सलासता कुरू, और तलाक वाली औरतें अपने आप को रोके रखें 3 हैज तक।
सलासता कुरू 3 हैज तक, यानी जिन औरत को तलाक हो जाए, जिन औरतों को तलाक हो जाए वो 3 हैज तक अपने आप को रोके रखें। ये इद्दत के दिन शुमार किए जा रहे हैं 3 हैज तक। वला यहिल्लु लहुन, नहीं है हलाल उनके लिए, अन यक्तुमना मा खलक़ल्लाहु फी अरहामिहिन, और नहीं है हलाल उनके लिए कि छुपाएं वो जो पैदा किया अल्लाह ताला ने उनके रेमों के अंदर, उनके पेटों के अंदर। इन कुन्ना युमिन्ना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, अगर वो ईमान रखती हैं अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर। व बऊलतुहुन, और उनके शोहर, अहक्कु बिरद्दिहिन्ना फी ज़ालिका, उनके जो शोहर हैं वो ज्यादा हक रखते हैं उनको वापस फेरने के इस बारे में। इन अरादू इस्लाहा, अगर वो इरादा करें, अगर वो चाहें सुलह करना तो इस चीज का वो ज्यादा हक रखते हैं। वलहुन्ना मिस्लुल लज़ी अलैहिन्ना बिल मारूफ, और उन औरतों के लिए भी उसकी मिसल जो उन पर है भलाई के साथ है, यानी जिस तरह मर्दों का औरतों पर हक है इस तरह औरतों का भी उन पर हक है। वलिर्रिजाली अलैहिन्ना दरजा, तो मर्दों के लिए औरतों पर दर्जा है, फजीलत है, फौकियत है। वल्लाहु अजीजुन हकीम, और अल्लाह तबारक व तआला जो है गालिब हिकमत वाला है। अब इसके अंदर सबसे पहले मुतलका औरतों की इद्दत बयान की जा रही है कि जिन औरतों के शोहर उनको तलाक दे दें, तो तलाक देने के बाद अगर तलाक रजी दी है, 1 तलाक दी है या 2 तलाक दी है, तो उनकी जो इद्दत है वो है 3 हैज तक। और यहाँ ये भी याद रखिएगा कि अगर सिर्फ निकाह हुआ है, रुखसती नहीं हुई, खलवत सहिया नहीं हुई, तो ऐसी औरत पर इद्दत जो है तलाक की इद्दत नहीं है। इसका जिक्र सूरत अहज़ाब की आयत नंबर 49 में है, ठीक है। और जिन औरतों को कम उम्र की वजह से या बुढ़ापे की वजह से हैज ना आता हो तो उनकी इद्दत जो है 3 महीने है। और जो औरत हामला हो उनकी इद्दत बच्चे की विलादत तक है, जैसे कि इसका जिक्र सूरत तलाक की आयत नंबर 4 के अंदर किया गया है। और जिसका शोहर फौत हो जाए, अगर वो हामला है तो उसकी इद्दत तब खत्म होगी जब बच्चे की विलादत होगी। अगर उसकी बीवी हामला नहीं है तो फिर उसकी इद्दत जो है 4 महीने 10 दिन है, ठीक है। और इसके अंदर इद्दत के बाद जो है ना, ये वाज़ेह जो मेन बात आई है वो तलाक के बाद इद्दत की बात आई है कि जब उनके शोहरों ने तलाक दे दें तो उनकी इद्दत है वो 3 हैज तक है। फिर इससे अंदाजा बनाकर 3 माह का हुक्म लगाया जाता है, यानी जब औरत को तलाक दी गई तोर की हालत में थी, उसके बाद 1 हैज आएगा, फिर तोर आएगा, फिर हैज आएगा, फिर तोर आएगा, फिर हैज, यानी तीसरे हैज तक जो है उसकी इद्दत शुमार होगी। उसके बाद अल्लाह फरमा रहा है कि नहीं है हलाल उनके लिए जो छुपाएं जो अल्लाह ने उनके लिए जो पैदा किया अल्लाह ताला ने उनके लिए उनके रहमों के अंदर, यानी अगर उनके पेट के अंदर अगर कोई बच्चा है तो उनको छुपाना हलाल नहीं है। और वो क्या है, वो हमल है, हमल को छुपाना भी उनके लिए हलाल नहीं है। और हैज का खून जो है, हैज के बारे में भी छुपाना उनके लिए हराम नहीं है। उनको छुपाना इसलिए हराम है कि उनके छुपाने से रजू करने और औलाद के बारे में जो शोहर का हक है वो ज़ाया हो जाएगा। अगर उन्होंने टेस्ट वगैरह कराए हैं कि अगर हो सकता है कि अगर पेट के अंदर कोई बच्चा है तो हो सकता है कि शोहर उस वजह से रजू कर ले, बशर्ते कि तलाक जो है वो रजी हो, 1 या 2 दी हो। और इसी तरह अगर वो अय्याम आगे पीछे कर लेंगी, कम बेश बता देंगी, तो फिर भी मसला हो सकता है। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि ये तुम्हारे लिए हलाल नहीं है कि आप हमल को छुपाएं या हैज के जो अय्याम है उनके अंदर रद्द बदल करें, क्योंकि इसके अंदर जो शोहर की जो है ना वो हक तलफी हो रही है कि हो सकता है कि वो इन अय्याम के अंदर रुजू करने का इरादा कर ले। लेकिन याद रखिएगा कि जब तलाक रजी हो, 1 तलाकें दी हो या 2 दी हो, तब रुजू का इख्तियार है। जब 3 तलाकें दे दी जाएं तो वो मुगलजा है, उसका जिक्र अभी आगे आ रहा है। अल्लाह फरमा रहा है कि अगर वो ईमान रखती हैं अल्लाह ताला पर और उसके रसूल पर और आखिरत के दिन पर, तो उनका तकादा यही है, ईमान का तकादा ये है कि अल्लाह के हर हुक्म पर अमल किया जाए। अब इसके आगे फरमाया रहा है कि शोहरों को ज्यादा हक है वापस करने का, यानी कि तलाक रजी दी है तो शोहर इस बात का हक रखते हैं कि वो उनको वापस कर लें, ठीक है। जैसे मर्दों का औरतों पर हक है, इस तरह औरतों के भी मर्दों पर हकूक हैं। तो मुख्तलिफ यहाँ हकूक बयान किए गए हैं कि ज़वाजी ताल्लुकात में मुतलकन शोहर की अताअत करनी चाहिए, शोहर के साथ शोहर की इज्जत करनी चाहिए, उसके माल की हिफाजत करनी चाहिए, हर बात में उसकी खैर ख्वाही करनी चाहिए, जायज़ अमूर उसके मानने चाहिए, उसे अपना सरदार जानना चाहिए, शोहर को नाम लेकर ना पुकारा जाए, किससे उसकी बिला वजह शिकायत ना करना। तो ये कुछ हकूक हैं बीवी के शोहर पर, तो ये जिक्र किए गए हैं। अब इसे जो अगली आयत है, आयत नंबर 229 के अंदर अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है अत-तलाक़ु मर्रतान, तलाक जो है 2 मरतबा तक है। फ़इम्साकुम बिमारूफ, या तो रोक रखें भलाई के साथ, औ तसरीहुम बिइहसान, या तो भलाई के साथ अच्छाई के साथ उसे छोड़ दें। वला यहिल्लु लकुम, और नहीं है हलाल तुम्हारे लिए, अन ताखुज़ू, ये कि तुम लो, मिम्मा आतैतुमुहुन्ना शैआ,
نہیں حلال تمہارے لیے کہ تم لو اس سے جو تم نے انہیں دیا، الا ان یخافا، مگر یہ کہ اگر وہ دونوں خوف کریں، اللہ یقیما حدود اللہ، مگر یہ کہ وہ خوف کریں کہ وہ دونوں اللہ تعالیٰ کی حدیں قائم نہ کر سکیں گی۔ فَإِنْ خِفْتُمْ، پس اگر تمہیں خوف ہو، اللہ یقیما، کہ تم دونوں قائم نہ کر سکو گے، حدود اللہ، اللہ کی حدیں، فلا جناح، تو کوئی حرج نہیں ہے، علیہما، ان دونوں پر، فی مفتدت بہ، کہ اس میں کہ عورت بدلہ دے کر، کچھ دے کر چھٹی لے، تلک حدود اللہ، یہ اللہ کی حدیں ہیں، فلا تعتدوها، اللہ کی حدوں سے نہ بڑھو، ومن یتعدی حدود اللہ، اور جو اللہ کی حدوں سے بڑھا، فاولئک هم الظالمون، اور یہ جو ہیں حد سے بڑھنے والے ہیں، یہ جو ہیں ظالم لوگ ہیں۔ اب اس آیت، یہ آیت جو ہے ایک عورت کے متعلق نازل ہوئی جس نے سرکار دو عالم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کی کہ اس کے شوہر نے کہا ہے کہ وہ اس کو طلاق دیتا رہے گا، رجوع کرتا رہے گا، اور ہر مرتبہ جب طلاق کی عدت گزرنے کے قریب ہوگی تو رجوع کر لے گا، یعنی طلاق بھی جب عدت ختم ہونے لگی، عدت ختم ہونے سے پہلے رجوع کر لے گا، پھر طلاق دے دے گا۔ اسی طرح عمر پر اس کو قید رکھے گا، تو اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی کہ طلاق رجعی جو ہے 2 مرتبہ تک ہے، جب تیسری طلاق اس نے دے دی تو اس کے پاس اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ پھر واپسی کا اختیار نہیں ہے، اس لیے نے فرمایا کہ 2 مرتبہ طلاق ہے، اس کے بعد یا تو بھلائی کے ساتھ واپس لے جائیں یا اچھائی کے ساتھ چھوڑ دیں، یا تو بھلائی کے ساتھ رجوع کر لیں یا اچھائی کے ساتھ چھوڑ دیں۔ اللہ فرما رہے ہاں اگر تیسری طلاق دے دی تو پھر پہلے شوہر کے لیے حلال نہیں ہوگی، پھر وہ دوسری جگہ عدت گزارے گی، اس کے بعد اور جگہ شادی ہوگی، وہاں خلوت صحیحہ ہوگی، ازدواجی تعلقات ہوگا، اس کے بعد پھر وہ طلاق دے گا، اور وہ طلاق اپنی مرضی سے دے گا۔ یہ بھی نہیں ہے کہ اس سے اگلے بندے سے شرط رکھی جائے، بعض اوقات مجبوری کی صورت میں ایسا سین بن جاتا ہے کہ بچوں کو اسے واپسی کا رجوع چاہتے ہیں لیکن طلاق مغلظہ ہو چکی آتی ہے، لیکن اگلے بندے سے پھر شرط رکھی جاتی ہے کہ بھائی طلاق دے دینی ہے۔ اس طرح کی شرط رکھ کر دوسرے بندے سے نکاح کرانا وہ بالکل ناجائز ہے۔ اگلے بندے سے نکاح ہوگا، ازدواجی تعلقات ہوگا، اس کے بعد وہ طلاق دے گا، اس کے بعد عدت ہوگی، عدت کے بعد پھر وہ اس پہلے مرد سے وہ نکاح کر سکتی ہے۔ ولا یحل لکم، اور تمہیں حلال نہیں، یعنی بوقت طلاق عورتوں سے مال لینے کا مسئلہ بیان کیا جا رہا ہے۔ اس کی 2 صورتیں ہیں، پہلی یہ کہ شوہر اپنا دیا ہوا مال واپس لے اور یہ بطور خلع نہ ہو، تو یہ تو سراسر ناجائز اور حرام ہے، اور دوسری صورت یہ ہے کہ عورت مرد سے جو خلع لے اور خلع میں عورت مال ادا کر دے، اس صورت میں اجازت ہے، اور آیت میں فرمایا کہ عورت کے فدیہ دینے میں کوئی عرض نہیں، یعنی اگر عورت تقاضا کر رہی ہے، عورت مطالبہ کر رہی ہے طلاق کا، تو تب اس صورت کے اندر اگر وہ مال دینا چاہتی ہے وہ دے سکتی ہے، مرد اس صورت میں لے سکتا ہے، ساتھ ساتھ یہ ہے کہ وہ جو مال واپس لے رہا ہے عورت سے، وہ جو حق مار دیا تھا اس سے زیادہ نہ ہو، حق مار کی مقدار سے زیادہ لینا جو ہے وہ مکروہ ہے۔ اب بلا وجہ عورت کا طلاق کا مطالبہ کرنا وہ جو ہے حرام ہے۔ حضرت ثوبان رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، جو عورت اپنے شوہر سے بلا وجہ طلاق کا مطالبہ کرے تو اس پر جنت کی خوشبو حرام ہے۔ ابو داؤد شریف کتاب الطلاق باب فی الخلع۔ تو جو عورت بغیر کسی شرعی عذر کے، بغیر کسی شرعی وجہ کے، جائز وجہ کے طلاق کا اپنے شوہر سے مطالبہ کرتی ہے، اس کے بارے میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے کہ اس پر جنت کی جو خوشبو ہے وہ حرام ہے۔ اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، وہ شخص ہم میں سے نہیں جو کسی عورت کو اس کے شوہر کے خلاف بھڑکائے۔ آج کل دیکھیں عام دیکھنے کو ملتا ہے، آج کل عام دیکھنے کو ملتا ہے کہ عورتوں کو ان کے شوہر کے خلاف بلیک میل کیا جاتا ہے، گمراہ کیا جاتا ہے، اس کے خلاف باتیں لگائی جاتی ہیں تاکہ آپس میں لڑائی جھگڑا ہو، فساد ہو۔ تو اس کے بارے میں فرما رہا ہے کہ جو کسی وہ بندہ ہم میں سے ہی نہیں جو کسی عورت کو اس کے شوہر کے خلاف بھڑکائے۔ آج بھڑکانے والے کون ہوتے ہیں؟ اپنے گھر والے ہی ہوتے ہیں۔ بھڑکانے والے اس کی بہنیں ہو سکتی ہیں، اس کے بھائی ہو سکتے ہیں، والدین ہو سکتے ہیں، رشتہ دار ہو سکتے ہیں، کوئی بھی ہو سکتا ہے، بہرحال جو بھی بھڑکائے گا ان کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ اسی طرح حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا، ابلیس اپنا تخت پانی پر رکھتا ہے۔ مسلم شریف کے اندر یہ حدیث پاک بیان کی گئی ہے، حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، ابلیس اپنا تخت پانی پر رکھتا ہے، پھر وہ اپنے لشکر کو روانہ کرتا ہے، اس کے نزدیک سب سے زیادہ مقرب وہ ہوتا ہے جو سب سے زیادہ فتنہ ڈالتا ہے۔ اس لشکر میں سے ایک آ کر کہتا ہے کہ میں نے ایسا ایسا کیا، ابلیس اسے کہتا ہے کہ تم نے کچھ نہیں کیا،
پھر ان میں سے ایک شخص آ کر کہتا ہے کہ میں نے ایک شخص کو اس حال میں چھوڑا کہ اس کے اور اس کی بیوی کے درمیان جدائی کروا دی۔ ابلیس اس کو اپنے قریب کر کے کہتا ہے ہاں تم نے کام کیا ہے۔ اب ابلیس شیطان اس کو شاباش دے رہا ہے، اس کو اپنے قریب کر کے کہہ رہا ہے کہ تم نے کام کیا ہے، جو بیوی اور اس کے شوہر کے درمیان جدائی کرتا ہے، جو بیوی اور شوہر کے درمیان نفرت کی آگ بھڑکاتا ہے۔ تو اس سے ہمارے معاشرے میں اب دیکھیں یہ بات عام پھیل چکی ہے کہ شوہر کو بیوی کے خلاف بھڑکایا جاتا ہے، بیوی کو اس کے شوہر کے خلاف بھڑکایا جاتا ہے، اور دیکھیں یہ کتنا بڑا گناہ ہے، کتنا بڑا جرم ہے۔ اس کے بارے میں ایک تو ابھی ہم نے حدیث پڑھی ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا وہ ہم میں سے نہیں، وہ بندہ ہم میں سے نہیں جو کسی عورت کو اس کے شوہر کے خلاف بھڑکائے۔ اور اس سے حدیث میں دیکھنے کہ یہ شیطان اپنے چیلے چھوڑا ہوا ہے۔ شیطان کا چیلا جب جا کر اسے کہتا ہے کہ میں نے بیوی اور اس کے شوہر کے درمیان جدائی کرا دی ہے، تو وہ کہتا ہے کہ ہاں تم نے اچھا، بہت اچھا کام کیا۔ تو اس سے معلوم ہو رہا ہے کہ بیوی اور اس کے شوہر کے درمیان لڑائی کروانا، جدائی کروانا، شوہر کو بیوی کے خلاف بھڑکانا، بیوی کو شوہر کے خلاف بھڑکانا، وہ بھڑکانے والا کوئی بھی ہو تو وہ شیطانی کام کر رہا ہے، کیونکہ یہ کام جو ہے شیطان کا کام ہے۔ شوہر اور اس کی بیوی کے درمیان جدائی کروانا، ان کو آپس میں لڑوانا، یہ شیطان کا کام ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ہدایت عطا فرمائے۔ اب یہ جو خلوت کی آیت اس کے بعد بیان کی گئی ہے، یہ حضرت جمیلہ بنت عبداللہ کے بارے میں نازل ہوئی۔ انہوں نے اپنے شوہر حضرت ثابت بن قیس کی شکایت کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں، اور کسی طرح ان کے پاس رہنے پر راضی نہ ہوئی، تو حضرت ثابت نے کہا کہ میں نے ان کو ایک باغ دیا ہے، اگر یہ میرے پاس رہنا گوارا نہیں کرتی اور مجھ سے علیحدگی چاہتی ہیں تو وہ باغ مجھے واپس کر دیں، میں ان کو آزاد کر دوں گا۔ حضرت جمیلہ نے اس بات کو منظور کر لیا، چنانچہ حضرت ثابت نے وہ باغ لے لیا اور انہیں طلاق دے دی۔ اب اسے اگلی آیت ہے